उससे पहले हजारों करोड़ों अरबों साल तक खुदा बैठा क्या कर रहा था? खामोश बैठा था, ऐसी जमाइयां ले रहा था। फिर उसे आइडिया है, यार एक काम करते, वक्त अच्छा गुजर जाएगा, यूनिवर्स बनाना चाहिए। इस दुनिया में इविल ना हो तो आप गुड को डिफाइन कैसे करेंगे? अगर जुल्म ना हो आप इंसाफ को समझेंगे कैसे? अगर तारीकी ना हो तो आप लाइट को समझेंगे कैसे? कैसे हैं दोस्तों, आज की वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, एंड तक ज़रूर देखिएगा। जावेद साहब और मुफ्ती शुमैल नदवी के दरमियान होने वाली डिबेट या बहस में कि खुदा का तसव्वुर है, डज़ गॉड एग्जिस्ट, उसमें बहुत से लोगों के मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं। जो लोग एथियस्ट हैं उनका ये मानना है कि जावेद अख्तर साहब ये डिबेट जीत चुके हैं। दूसरी जानिब जो लोग खुदा के वजूद पर यकीन रखते हैं, जो लोग ये मानते हैं कि खुदा सच में एग्जिस्ट करता है, चाहे वो मुस्लिम हैं या नॉन मुस्लिम हैं, उनके अकॉर्डिंग या उनके मुताबिक मुफ्ती शुमैल नदवी साहब ये डिबेट जीत चुके हैं। डिबेट के शुरू में मुफ्ती शुमैल नदवी ने अपनी बात का आगाज़ करते हुए कहा कि अगर सब चीज़ बाय चांस बन गई है, जिस तरह के एथियस्ट लोग इस बात को मानते हैं, उनका ये एक तरह से बिलीव है कि ये कायनात खुद से बनी है, खुद से चल रही है और एक दिन खुद से ख़त्म हो जाएगी। तो वो कहते हैं अगर तो ये कायनात खुद से बनी है तो लॉ ऑफ फिज़िक्स क्या है, ऑर्डर्स क्या हैं, कॉन्शियसनेस क्या है। तो फिज़िक्स में यही होता है कि हर चीज़ जो भी है वो मैटर से बनी हुई है। इसके बरअक्स जावेद अख्तर साहब कहते हैं कि खुदा ने शैतान को क्यों बनाया? अगर तो खुदा है इस कायनात में, कुराए अर्ज़ पे या इस यूनिवर्स में खुदा एग्ज़िस्ट करता है, तो हमेशा अच्छे लोगों के साथ ही बुरा क्यों होता है? फिर वो कहते हैं कि जहाँ जहाँ पे खुदा है, जहाँ जहाँ पे मजहबियत है, जहाँ जहाँ पे रिलीजन है, वहीं पे सबसे ज़्यादा जुल्म है, वहीं पे सबसे ज़्यादा नाइंसाफ़ी है, वहीं पे लोगों के हकूक़ उनको नहीं दिए जा रहे, वहीं पे डिक्टेटरशिप है, वहीं पे लड़कियों के या औरतों के हकूक़ गस्ब किए जा रहे हैं, वहीं पे सबसे ज़्यादा रेप्स और इस तरह की रेशोज़ हैं। जिसके जवाब में मुफ्ती शुमैल नदवी एक रिपोर्ट पेश करते हैं यूएन की, जिसके अकॉर्डिंग यूरोपियन जो कंट्रीज़ हैं उनमें 81% जो वर्किंग वुमेंस हैं या तो उनके रेप हो रहे हैं या तो वो सेक्सुअल हरासमेंट का शिकार हैं। और वो कंट्री जहाँ पे मोस्टली एथियस्ट लोग यानी कि गैर मज़हब लोग, मुल्हिद लोग रहते हैं। फिर उसके बाद मुफ्ती शुमैल नदवी जावेद अख्तर साहब से पूछते हैं कि कॉन्टिंजेंसी क्या है। कॉन्टिंजेंसी दोस्तों ये होता है कि एक चीज़ दूसरी चीज़ पे डिपेंड करती है। मतलब ये मेरे पास अगर पेंसिल है तो इसको बनाने वाला कोई है, मैं हूँ तो मेरा कोई क्रिएटर है, आप हैं तो आपको किसी ने पैदा किया है, ये होती है कॉन्टिंजेंसी। इस पे जावेद अख्तर साहब की जानिब से कोई जवाब नहीं आता। फिर जावेद अख्तर साहब पूछते हैं कि मुझे, अगर आप कहते हैं कि खुदा है तो मुझे खुदा के वजूद के, खुदा की एग्जिस्टेंस के सबूत दें। जिस पर शुमैल नदवी साहब कहते हैं कि हर काम के पीछे हिकमत है, मसलियत है। खुदा एक तरह से, खुदा के पास जो विज़डम है, जो खुदा के पास हिकमत है, हम इस लायक नहीं हैं कि खुदा की विज़डम को जान सकें, खुदा की हिकमत को जान सकें। हम खुदा के हर पहलू को नहीं जान सकते, हमारी इतनी औकात नहीं है या हमारे पास इतनी अक्ली शऊर नहीं है, हमारे पास इतनी रीजनिंग है ही नहीं कि हम खुदा के तसव्वुर को, खुदा के वजूद को पूरा जान सकें या खुदा की हिकमत और विज़डम को हम पूरा जान सकें। जावेद अख्तर साहब शुरू में, डिबेट के शुरू में कहते हैं कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि मुस्तकबिल में रिलीजन नहीं रहेगा, कहीं पे भी रिलीजन एग्जिस्ट नहीं करेगा और लोग ये मानने लग जाएंगे कि गॉड एग्जिस्ट ही नहीं करता। फिर जब उनसे सवाल किया जाता है कि अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी ने एक तरह से रिसर्च की है और उस रिसर्च के अकॉर्डिंग उन्होंने कहा है कि खुदा हमेशा से एग्जिस्ट करता है और खुदा हमेशा एग्जिस्ट करता रहेगा, तो इसके जवाब में वो कहते हैं कि उन्होंने फ्यूचर को अज्यूम किया है, उन्होंने फ्यूचर के बारे में बताया। अब 100 साल बाद क्या होगा किसको पता, तो वो इस तरह की किसी भी रिसर्च को मानने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि उन्होंने डिबेट के शुरू में ही कह दिया था कि उनको ऐसा लगता है कि रिलीजन ख़त्म हो जाएगा और फिर उसके बाद जो खुदा का वजूद है या गॉड एग्जिस्टेंस है, इस पर लोग बिलीव करना छोड़ देंगे। और बाद में जब उनसे यही कहा गया कि मुस्तकबिल में इस तरह से एक रिसर्च हुई है, ऐसा होगा कि खुदा का वजूद हमेशा से है और हमेशा ही रहेगा, तो वे इस बात को मानने से इनकार कर देते हैं। फिर
اسی طرح سے فلپ لارکن کی ایک پوئم ہے چرچ گوئنگ، جس میں وہ چرچ میں جاتے ہیں. پہلے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ چرچ ختم ہونے والا ہے، چرچ کا وجود اب باقی نہیں رہے گا، لوگ کرسچینٹی کو چھوڑ دیں گے، لوگ چرچوں میں آنا چھوڑ دیں گے. پھر وہ جب پوئم اینڈ ہوتی ہے تو وہ اس کے لاسٹ میں کہتے ہیں کہ نہیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جب تک اس کرۂ ارض پر، جب تک اس دنیا میں، جب تک اس یونیورس میں لوگ ہیں تو وہ خدا کو مانتے رہیں گے، وہ چرچ میں، وہ مسجد میں، وہ مندر میں جاتے رہیں گے. خواہ وہ اپنے بچے کے عقیقے کے لیے جائیں، خواہ وہ نکاح کے لیے جائیں، خواہ وہ کسی کو دفنانے یا کرسچینٹی کے مطابق یا ہندو رواج کے مطابق ان کو جلانے کے لیے جائیں، پر وہ ریلیجن میں جاتے رہیں گے، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو ہمیشہ سے ایگزسٹ کرتی ہے. گاڈ ہمیشہ سے ایگزسٹ کرتا ہے، ریلیجن بھی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ ہی رہے گا. پھر اس کے بعد جب انسان کے پاس اپنی بتانے کے لیے خوبیاں نہ ہونا تو پھر وہ سامنے والے کی خامیاں نکالتا ہے. یہی بات جاوید اختر صاحب نے کی اور یہی بات ہمیں ڈیبیٹ میں ہوتی ہوئی نظر آئی بہت ساری جگہوں پر. جب بھی جاوید اختر صاحب کے پاس اپنے سوالات کا یا اپنے آرگیومنٹ کو پروو کرنے کا ان کے پاس دلائل نہیں ہوتے تھے، یا مفتی شمائل ندوی کی جانب سے کیے گئے سوالات کے جواب نہیں ہوتے تھے، تو وہ ایک ہی بات کو بار بار دہرا رہے تھے، ایک ہی ایموشنل کارڈ کو وہ یوز کر رہے تھے کہ غزہ میں اسرائیل کی جانب سے 45,000 بچے مارے گئے ہیں. تو اگر تو گاڈ اس دنیا میں ایگزسٹ کرتا ہے، اگر تو گاڈ خدا کا وجود ہے، اگر تو گاڈ قادر المطلق ہے، ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے، اور اگر وہ اسرائیل کو روک سکتا ہے اور اگر اس نے نہیں روکا تو وہ ایسے خدا کو ماننے سے انکاری ہیں. جس کے جواب میں مفتی شمائل ندوی کہتے ہیں کہ خدا نے ہمیں فری ویل سے پیدا کیا ہے، ہم یہاں پہ آزاد ہیں. ہمیں بتایا گیا ہے 2 راستے ہیں، ایک شیطان کا راستہ ہے، ایک رحمان کا راستہ ہے، ایک برائی کا راستہ ہے، ایک اچھائی کا راستہ ہے. ہم پہ طے ہے کہ ہم بینگ اے گڈ پرسن لوگوں میں ظاہر ہوتے ہیں، اور بینگ اے بیڈ پرسن ہم برائی کو چنتے ہیں اور لوگوں میں ظاہر ہوتے ہیں. خیر، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب جیت گئے ہیں اور جاوید اختر صاحب ہار گئے ہیں. تو بینگ اے جج اگر میں نیوٹرل رہ کے سوچوں تو میں نے پوری ڈیبیٹ کو بغور دیکھا ہے، اس کا بغور مطالعہ کیا ہے. اس میں مجھے جو چیز سب سے زیادہ نظر آئی وہ یہ ہے، ایک تو مفتی شمائل ندوی کی جانب سے کیے گئے سوالات کے جوابات جاوید اختر صاحب کے پاس نہیں تھے. دوسری طرف انہوں نے جو سوال کیے، مفتی شمائل ندوی صاحب نے بہت سارے سوالوں کے جواب بھی دیے، اور جو جاوید اختر صاحب نے آرگیومنٹ کیے ان کو ان کے اپنے آرگیومنٹ پروو کرنے کے لیے، اپنے ہی آرگیومنٹ ثابت کرنے کے لیے ان کے پاس شواہد یا دلائل موجود نہیں تھے. اس ڈیبیٹ کو یوں سم اپ کرتے ہیں کہ اس کا یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ بے بنیاد رہی یا اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلا، پر ہاں بہت ساری ایسی اور اس جیسی اور یہ ڈیبیٹ ان کے ریزلٹس یا حتمی نتائج کبھی بھی نہیں نکلا کرتے. جو میں نے سٹارٹ میں بات کی تھی وہ اب بھی کر رہا ہوں کہ ہم لوگ جب بھی جہاں بھی بات کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہم اپنی بات کرنے کے لیے جاتے ہیں، نہ کہ سامنے والے کی سننے کے لیے. جس دن ہم میں ایکسیپٹنسی، حصے قبولیت پیدا ہو گئی، سامنے والے کی بات کو ہم غور سے سننے لگ گئے، اس کے جو دلائل ہیں، چاہے وہ مسلم ہے، نان مسلم ہے، شیعہ ہے، سنی ہے، کسی بھی مسلک کا ہے، کسی بھی ریلیجن کا ہے، اگر تو اس کے پاس اپنی بات کو، اپنے آرگیومنٹ کو پروو کرنے کے لیے اس کے پاس دلائل ہیں، پروو ہیں، جس دن سے ہم سامنے والے کی بات ماننے لگ گئے تو اس طرح کے سوالات ہیں کہ گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں، اس جیسے بہت سارے سوالات کے جواب ہمیں ملنا شروع ہو جائیں گے. خیر، آپ لوگ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں، اور میرے چینل پر اگر نئے آئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں.